रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत ही अहम चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। थोड़ी सी चीज़ें अगर आपको सख्त लगे और अगर लगे कि आज मैं थोड़ी सी सख्ती से बात करूँ या कोई चीज़ ऐसी बोल दूँ तो इसके ऊपर प्लीज़ ज़रा सा अपना हाथ हौला रखिएगा, क्योंकि बनता है, अब तो बनता है, ठीक है जी। जज साहिबान जो है वो नहीं थे, वो छुट्टियों पर गए हुए थे। कहाँ गए हुए थे? नारान कागान मरी, ये तो हमें भी नहीं पता, क्योंकि मुल्क में जो है ना, जब चैन ही चैन हो, मुल्क के अंदर जब सब कुछ अच्छा चल रहा हो तो फिर इंसान घूमने जाता है, आउटिंग पे जाता है। उसका दिल करता है कि वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करे, क्योंकि उसकी तरफ हर चीज़ सुकून की होती है, उसके ऊपर कोई मुश्किल कोई परेशानी नहीं होती, ठीक है। अगर हमारे घर के अंदर कोई मसला होता है, कोई परेशानी होती है, हमारे घर का कोई फ़र्द किसी परेशानी में मुब्तला होता है, तो क्या हम आउटिंग पे निकल जाते हैं? क्या हम घूमने फिरने चले जाते हैं? क्या हम सैर व तफरी के लिए चले जाते हैं? क्या ज़िंदा कौमें, ज़िंदा इंसान क्या ऐसी हरकतें करती हैं जो हमारे मुल्क के लोग कर रहे हैं? अच्छा जी, एक फुटेज अभी मेरे सामने आई जी, वो थी जी इकरारुल हसन की, यासिर शामी थी उसके अंदर, और इकरारुल हसन की सेकंड वाइफ फ़रा वो मौजूद थे, और वो मरी की तरफ कहीं घूम रहे फिर रहे। तो उन्होंने अपना एक वीडियो व्लॉग बनाकर डाला जिसमें गाना गा रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, अय्याशी हो रही है। अच्छा, कुछ दिन पहले, अभी कल या परसों, मैंने यासिर शामी की एक वीडियो देखी थी जिसके अंदर वो क्रिटिसाइज़ कर रहे थे हम अवार्ड के उन फ़नकारों को जो इस टाइम हैं और वहाँ पर अपनी जो है वो अवार्ड सेरेमनी की तैयारी कर रहे हैं। दूसरी तरफ उन्होंने कैप्शन में अपने थंबनेल पे लगाया हुआ था कि एंजेला जूली जो है वो पाकिस्तान आई हुई है इस वक्त, और वो सलाब ज़दगान की मदद के लिए इधर आई हुई हैं, और हमारे एक्टर एक्ट्रेस जो है वो घूमने फिरने के लिए बाहर गए हुए हैं। तो जब आज इनकी वीडियो मेरे सामने आई तो मुझे बड़ा धचका लगा। वो इसलिए लगा, और मुझे तो क्या, वो जिन लोगों ने भी कमेंट किए और कुछ लोगों ने मुझे पर्सनली भी कहा कि पहले हमसे पूछ रहे थे कि इकरारुल हसन कहाँ है, और कुछ एक भाई साहब हैं जो बहुत ही मुझे मैसेज करते कि इकरारुल हसन को ISI में भर्ती कर दिया जाए। नो डाउट उनकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, उन्होंने बहुत काम किया, बहुत मेहनत की है उन्होंने, तब जाके उनका ये नाम बना है। अच्छा, इस केस में उनकी अचानक एंट्री और इतनी दबंग एंट्री कि जिसके बाद सभी खुश हो गए और दुश्मन के दिल लर्जे कि इकरारुल हसन साहब इस केस के अंदर आ गए। अब यकीनन मज़लूमों को जो है वो ज़रूर इंसाफ मिलेगा, बच्ची माँ बाप से ज़रूर मिल जाएगी, क्योंकि इकरारुल भाई का नाम हमेशा से मज़लूम बच्चों में, मज़लूम माँ बाप को मिलाने में इस्तेमाल हुआ है। सॉरी, थोड़ी सी तबीयत नासाज है मेरी, गला ख़राब है। तो सबने ये सोचा कि इकरारुल हसन साहब जब इस केस के अंदर आए तो यकीनन कुछ बेहतरी होगी, और नो डाउट बेहतरी कुछ हुई भी, यानी कि बच्ची पहुंची, कुछ ना कुछ उन्होंने अपना किरदार अदा किया। सामने बज़ाहिर बहुत सारे देखने वाले खफा भी थे कि उन्होंने ऐसा कौन सा काम किया, मगर बहुत सारे लोगों को पता भी है उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो मंजर आम पर भी लाए। आखिरी मार्का उनका हुआ जुनैरा माहम के साथ, जिसके अंदर उन्होंने वो ट्रांजैक्शन जो कि फ़ोटोकॉपी के नाम पर जो है वो ज़हीर के केस के लिए जो है वो जुनैरा माहम ने जो है और अली जाफ़री ने जो है वो हथियाए थे, ठीक ठाक पैसा था, उसकी ट्रांजैक्शन की कुछ रसीदें दिखाई, जिसके जवाब में जुनैरा माहम ने कहा कि हम इसको चैलेंज करेंगे और 7 दिन के अंदर इसका जवाब देना होगा। उसके बाद मामला ठंडे हो गए। इकरार भाई ने उसके बाद कोई वीडियो नहीं बनाई। जुनैरा माहम भी जो है वो FIA का नाम ही लेती हैं, खुसूसी और खुफिया अदारों का नाम लेती हैं, मगर कभी नज़र नहीं आई। आज उनको वहाँ पे आउटिंग करता देख के, चले भाई इंसान है, इंसान घूमता है फिरता है, कोई ऐसे मसले की बात नहीं है, हर इंसान घूमता है, मगर इस सिचुएशन में जब मुल्क सैलाब की ज़द में है और इस वक्त बहुत ज़रूरत है कि हमारे नामी गिरामी लोग आगे आएँ और अपना हिस्सा डालें, उन सैलाब ज़दगान की मदद करें, उनके लिए कुछ ना कुछ रिलीफ करें, क्योंकि इनके चेहरे ऐसे, इनके फेस ऐसे, इनका बोलना ऐसा जो असर रखता है। मैं यहाँ बैठ जाऊँ, बोलूँ मुझे कुछ पैसे चाहिए, मैंने सैलाब ज़दगान को देना, कोई इतना असर नहीं करेगा, मगर ये कहेंगे तो इनके चैनल पर लाखों की तादाद में लोग इनको फॉलो करते हैं, इनको देखते हैं और इनको प्यार करते हैं, क्योंकि ये हमेशा सच्चाई की बात करते हैं। आज उनको इस तरह से घूमते फिरते देखे, उनके बहुत सारे मद्दा जो हैं, जो उनके जानने वाले, जो उनके प्यार करने वाले, जो उनसे मोहब्बत करते, उनके दिल खफा हुए। उन्होंने कहा कि मुल्क में इस वक्त इतनी मुश्किल सूरत हाल है, बच्चियाँ मुस्तकिल अगवा हो रही हैं, इंसाफ मिल नहीं रहा, जजेस लापता हैं, वकला पता नहीं कहाँ हैं, वकला जो है वो एंकर पर्सन बन गए, एंकर पर्सन जो हैं वो वकला बन गए, तो सब कुछ गुटपुट हो गया है। उसके अंदर ये लोग जो हैं वो इन्जॉय करते रहे, चल इन्जॉय कर लेते। अब इन्होंने वीडियो बना के इसको अपलोड कर दिया, जिसके ऊपर ज़ाहिर है वो माँ बाप, जैसे मेहदी काज़मी साहब, साइमा भाभी, उम्मे हानी के फादर है, वो जब देखते हैं कि जब हमारे केस की बात होती है तो इनके ये बात नहीं करती है। वो सैलाब ज़दगान जो कहीं ना कहीं भूखे प्यासे सर नंगे बैठे हुए हैं, जिनको सरों पर छत नहीं है, वो इनको अय्याशी करते हुए, और जब इनको मसीहा मानते हैं ना, असल है जब हम किसी को मसीहा मानते हैं और वो मसीहा घूम रहा फिर रहा और आउटिंग कर रहा हो, पर्सनल लाइफ सबकी होती है, इसको आप अलग से रख लेते, ना दिखाते पब्लिकली, तो शायद लोग इतना हर्ट ना होते, लोगों के जज्बात इतने हर्ट ना होते। लोग चाहते हैं कि आप बात करें, आप इस केस के ऊपर बात करें, आप लोगों के हक़ में बात करें,
اور ابھی آپ لوگ خاموش ہیں، نہ یاسر شامی اس کے اوپر بات کرتے چل رہی ہے، اور یہ کیس نہیں معلوم کتنا لمبا جائے گا۔ آپ اور ہم تو شاید ایک ویڈیو بنا لیتے ہیں، آپ ایک ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، مگر وہ ماں باپ جو اس کرب میں ہیں ان کے دل سے پوچھئے وہ کس طرح کے اپنے دن رات گزار رہے ہیں۔ ان کی عیدیں 2 عیدیں برباد ہو چکی ہیں، ان کے رمضان روزے جو ہے وہ اپنے بچوں کے بغیر گزرے، محرم کا بابرکت مہینہ بھی انہوں نے اپنی اولادوں کے بغیر گزارا۔ تو خدا را کچھ رحم کرے، اگر آپ نے اپنی بچی سمجھی ہوتی نا تو آپ اس طرح چھٹیوں پہ نہ ہوتے، آپ کی فل فور کوشش ہوتی۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتا، جب بھی کوئی اہم سماعت ہوتی ہے، پہلے دن سے میں یہ زہرا کاظمی کا کیس دیکھ رہی ہوں کہ جب بھی کوئی اہم سماعت ہوتی ہے جج صاحبان جو ہے وہ گھومنے چلے جاتے ہیں۔ یاد ہوگا آپ کو جب ظہیر اور دعا زہرا کی ریکوری کی بات ہو رہی تھی، جب ان کی ریکوری تب بھی یہ عدالت سے چھٹیوں پہ چلے گئے تھے، اور پھر جو دوسرے جج صاحب آئے انہوں نے ان کو 3 دن کے اندر کیس نمٹا کے فارغ بھی کر دیا تھا۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دوسرے جج ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم کچھ کر نہیں سکتے، اور جو جج صاحب جنہوں نے یہ سارا سماعت دیکھنا ہے وہ چھٹیوں پر ہے۔ سب مزے کر رہے ہیں، سب کی اپنی اپنی لائف انجوائے کر رہے ہیں، ہر کوئی اپنی زندگی میں خوش ہے، کسی کو کسی کے بچوں کی پرواہ نہیں ہے۔ اس ملک میں کسی کو کسی کی اولاد سے پرواہ نہیں ہے، سب کو صرف اس بات کی پرواہ ہے کہ میرا بچہ جو ہے نا وہ امریکہ، کینیڈا، لندن میں پڑھ رہا ہے، لکھ رہا ہے، میرے گھر کے اندر سب کچھ اچھا ہے۔ باہر کیا ہو رہا ہے ہماری بلا سے، ہمارے گھر میں ہمارے بینک میں ڈالر آ رہا ہے، ہمارے بینک میں پیسے آ رہے ہیں، ہمارے لیے یہی کافی۔ کوئی بھوک سے مرتا ہے یا کسی کی بچیاں اٹھائی جاتی، ہمیں سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اگر سروکار ہوتا، اگر ان کو سروکار ہوتا، اگر یہ واقعی ان کو دل سے اپنی بچیاں سمجھتے اور ان کو لگتا کہ ہماری بیٹیاں وہ اس کرب کو سمجھتے، تو کیا وہ اتنی لمبی لمبی چھٹیوں پہ جاتے؟ کیا وہ اس طرح سے اس کیس کو لے کے چلتے یا اس کیس کو اس طرح سے نمٹاتے؟ یہ تو وہ کیس بھی نہیں ہے جس کے اندر جائیدادوں کا کیس ہوتا ہے۔ جائیداد تو چلو زمین ایک بے جان چیز ہے، مگر اس میں بھی انسان کا خون پسینہ پیسہ لگتا ہے، آنا جانا لگتا ہے۔ یہاں پر ماں باپ کی کیفیت دیکھیں، وہ پل پل ہر روز ہر گھنٹہ ہر منٹ کو کاؤنٹ کرتے ہوں گے کہ اب یہ والی ہیئرنگ کی ڈیٹ آئے گی اور اس دن ہماری بچی کے حق میں کوئی فیصلہ ہوگا۔ اور جب وہ ڈیٹ آتی ہے جج صاحبان نہیں ہوتے، جج صاحب ہو تو وکلا نہیں آتے، وکلا ہوں تو کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے۔ نور بی بی اور رائے خرم ان کی ابھی تک جو ہے گرفتاری نہیں ہوئی، تیسری دفعہ ان کے لیے اریسٹ وارنٹ جاری کیے جائیں گے۔ پولیس بھائی جان سے میں یہ ریکویسٹ کروں گی، سیلاب بھی آ کے گزر گیا، بارشیں بھی ہو کر ختم ہو گئیں، اب آپ کیا کراچی میں برف باری کریں گے؟ وہ کیوں نہیں لیٹر پنجاب کے لیے لکھ رہے کہ بھئی ان کو گرفتار کیا جائے؟ پھر کہتے کہ یہ گینگ نہیں ہے، وہ اسی گینگ نہیں سے، وہ کوئی گینگ نہیں سے تو پھر یہ کیا چیز ہے؟ وہ کون سی طاقت ہے جو نور بی بی کو گرفتار نہیں ہونے دیتی؟ وہ کون سی طاقت ہے جو رائے خرم کو گرفتار نہیں ہونے دیتی؟ پھر کہتے ہیں کہ ایسی گینگ نہیں ہے۔ گینگ کس نو کہتے ہیں بھئی؟ یہ بتا دیں نورا بی بی، گینگ کینو کہتے ہیں؟ اینو کہتے ہیں گینگ۔ یہاں ایک عام آدمی، ایک مڈل کلاس بھی اگر ایک سائیکل کو ہاتھ بھی لگا لے، ایک روٹی بھی اٹھا لے، تو اس کو بھی جو ہے سالوں سالوں گھسیٹ کے جو ہے وہ جیل میں بند کرتے ہیں، لاکھوں روپے لے کے چھوڑتے ہیں۔ آپ کس کھیت کی مولی ہیں؟ کون سی کھیت میں آپ اگی تھی؟ اس کھیت کا ہم کو بھی بتا دیں تاکہ ہم اور پاکستانیوں کو بولے جا کے اسی کھیت میں اگ جاؤ جہاں پہ قانون کے ہاتھ نہیں پہنچتے، جہاں پہ اریسٹ وارنٹ جاری ہونے کے بعد بھی گرفتاریاں نہیں ہوتی ہیں۔ یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔